बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, क्या हाल है आप लोगों का। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू ऑनलाइन क्लास फ्रॉम नेशनल पब्लिक हाई स्कूल। प्यारे बच्चों, अभी हम लोग प्यामी उर्दू से रीडिंग करेंगे, तो आइए खोलते हैं सफ़ा नंबर 22 पे हमने आज पढ़ाई करनी है अच्छा बच्चा की। ठीक है, तो आइए पढ़ते हैं। हे सीन नून हसन पेड़े पढ़, हे लिफा हमज़ा छुटी पढ़ाई, हसन पढ़ाई मीम ये नून गुन्ना में, हसन पढ़ाई में बे हे ते बहुत, अलिफ छे अच्छे लिफछा अच्छा है, हसन पढ़ाई में बहुत अच्छा है, हसन पढ़ाई में बहुत अच्छा है। वो हमेशा अपनी जमात में अव्वल आता है। हे मीम ये हमें शीन है शाह वो हमेशा, अलिफ पे अप नून छुटियनी अपनी, जीम मीम अलिफ मा आइन ते जमात, वो हमेशा अपनी जमात में अव्वल, अलिफ वाव अव वाव लाम वल अव्वल, अलमदा तेरिफ्ता आता है, वो हमेशा अपनी जमात में अव्वल आता है। वो ते मीम अलिफ मा मीम तमाम, वो तमाम, अलिफ पे सिन उस तेलिफ्ता उस्ता दाल व दो नून गुन्ना उस्तादों, वो तमाम उस्तादों का, अलिफ दाल बे अदब, काफरे कर तेलिफ्ता करता है, वो तमाम उस्तादों का अदब करता है। तमाम उस्ताद हसन से बहुत पे ये लिफ या रे प्यार करते हैं, तमाम उस्ताद हसन से बहुत प्यार करते हैं। हसन बेड़े वड़ू नून गुन्ना बड़ों, हसन बड़ों की इज़्ज़त आइन जे ताल आइन जे ते इज़्ज़त, हसन बड़ों की इज़्ज़त करता है और दादा दादी की खे दाल खिद मीम ते खिदमत भी करता है। अब दोबारा से इस पैराग्राफ को पढ़ते हैं। हसन पढ़ाई में बहुत अच्छा है, वो हमेशा अपनी जमात में अव्वल आता है, वो तमाम उस्तादों का अदब करता है, तमाम उस्ताद हसन से बहुत प्यार करते हैं, हसन बड़ों की इज़्ज़त करता है और दादा दादी की खिदमत भी करता है। हसन के घर में एक बाग है, हसन के घर में एक बाग है, हसन को पेवा पो दाल बड़िए दे पौधे, लाम गाफिलगा नून बड़िए ने लगाने का बहुत शीन व शो का शौक़ है, हसन को पौधे लगाने का बहुत शौक़ है। वो शाम को अपने पेवा पो दाल व दो नून गुन्ना पौधों, वो शाम को अपने पौधों को पेलिफा नून छुटियनी पानी दार ये तेलिफ्ता देता, वो शाम को अपने पौधों को पानी देता है। रेलिफ्रा ते रात को खेलिफ खा नून अल्फना खाना, खेलिफ खा नून बड़िए ने खाने, रात को खाना खाने के बे आइन दाल बाद, हसन अपने, अलिफ पे अप नून बड़िए ने अपने, दालिफ्दा नून ते दांत, स्वाद अलिफ साफ़े साफ़, काफरे कर तेलिफ्ता करता है, रात को खाना खाने के बाद हसन अपने दांत साफ़ करता है और जीम लाम जल दाल छुटिए दी जल्दी, सीन व सो जिमल जा तेलिफ्ता जाता है, रात को खाना खाने के बाद हसन अपने दांत साफ़ करता है और जल्दी सो जाता है। प्यारे बच्चों, आज की हमारी जो अच्छा बच्चा की रीडिंग है वो मुकम्मल हो चुकी हुई है। ठीक है, अब हम करेंगे वर्कबुक पे काम। तो खोलते हैं वर्कबुक। हम वर्कबुक से पेज नंबर 15 खोलते हैं। पेज नंबर 15 में अल्फाज मायनी करने हम लोगों ने अच्छा बच्चा के, लेकिन पहले लिखेंगे तारीख़। आज तारीख़ है 27 जुलाई और दिन क्या है आज, पीर। सबक नंबर 6 अच्छा बच्चा, उन्वान अल्फाज मायने। अब हम अल्फाज मायने करेंगे।
معنی لکھنے ہیں ہم لوگوں نے، الفاظ معنی. شوق، لگن، لام گاف نون، لام گاف نون لگن، شوق لگن. ادب، ادب کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ احترام. الف ہے تے رے الف اور میم، احترام. ادب احترام، ادب احترام. ہمیشہ، ہر بار، ہے رے ہر بے الف با رے بار، ہر بار. ہمیشہ، ہر بار. خیال، خیال، خے یہ الف یا لام خیال. دھیان، دال ہے یہ الف یا نون دھیان. یونیفارم، وردی، واو رے ور دال چھٹیے دی وردی. یونیفارم، وردی. ایک دفعہ پھر میرے ساتھ پڑھیں. شوق، لگن، ادب احترام، ہمیشہ ہر بار، خیال دھیان، یونیفارم وردی. ابھی ہم لوگوں نے الفاظ معنی کیے ہیں، اب ہم کریں گے الفاظ جملے. جملہ سازی صفحہ نمبر 16 پر. شوق کا جملہ بنائیں گے ہم پہلے، لیکن پہلے اوپر سب سے تاریخ لکھیں گے. آج تاریخ ہے 27 جولائی اور دن ہے آج پیر. جملہ سازی عنوان کیا ہے؟ جملہ سازی. شوق، اب ہم نے شوق کا جملہ بنانا ہے. ہے سین نون حسن کو پیڑ پڑھ ہے نون بڑیے نے پڑھنے، حسن کو پڑھنے کاف الف کا، حسن کو پڑھنے کا. بے ہے تے بہت، شین واو کاف شوق ہے. حسن کو پڑھنے کا بہت شوق ہے. خیال، ہمیں ہے میم یہ نون گنا، ہمیں دال واو سین رے واو نون گنا، ہمیں دوسروں کا خیال، خے یہ الف یا رکھنا، خے یہ الف یا لام خیال، رے کھے رکھ نون الف نہ رکھنا چاہیے. ہمیں دوسروں کا خیال رکھنا چاہیے. پڑھائی، کس کا جملہ بنا رہے ہیں؟ پڑھائی. الف پہ اپ نون چھوٹی نی اپنی، پڑھائی. پیڑے پڑھ ہے الف ہا حمزہ چھوٹی ای اپنی پڑھائی پر، پیرے پر اپنی پڑھائی پر دھیان دو. ادب، بڑوں کا ادب کرو، بڑوں کا ادب کرو. لاسٹ میں پیارے بچوں آپ لوگ ختمہ ضرور لگایا کریں، ٹھیک ہے؟ اول، میں اول جماعت میں پڑھتی ہوں. میں اول جماعت میں پڑھتی ہوں. ابھی ہم لوگوں نے جملہ سازی کی ہے.
اب ہم اس کے کریں سوالات کے جوابات. ٹھیک ہے. حسن کب اٹھتا ہے؟ صبح سویرے. سواد بے ہے صبح سویرے. سین واؤ یہ رے بڑیے رے. صبح سویرے. حسن کب اٹھتا ہے؟ صبح سویرے. وہ کون سا کھیل کھیلتا ہے؟ فٹ بال. فٹ بال. حسن ناشتہ کرنے کے بعد کہاں جاتا ہے؟ اسکول. حسن ناشتہ کرنے کے بعد کہاں جاتا ہے؟ اسکول. حسن کو کس چیز کا شوق ہے؟ پودے لگانے کا. پے واؤ دال بڑیے دے پودے. لام گا فلف گا نون بڑیے نے لگانے کا. حسن کو کس چیز کا شوق ہے؟ پودے لگانے کا. حسن کب اٹھتا ہے؟ صبح سویرے. وہ کون سا کھیل کھیلتا ہے؟ فٹ بال. حسن ناشتہ کرنے کے بعد کہاں جاتا ہے؟ اسکول. حسن کو کس چیز کا شوق ہے؟ پودے لگانے کا. پیارے بچوں ابھی ہم لوگوں نے سوالات کے جوابات دیے. ٹھیک ہے. اس کا ہوم ورک پیج ہے پیج نمبر 19 پر. آپ نے سیم ایز اٹ از کرنا ہے پیج نمبر 19 تک. پہلے آپ لوگوں نے صفحہ نمبر 15 پہ جماعت کا کام گھر کا کام کرنا ہے. پھر اس کے بعد صفحہ نمبر 16 اور 17. پھر اس کے بعد 18 اور 19. ٹھیک ہے. یہ تمام پیجز آپ نے اپنی ورک بک پہ کرنے ہیں اور پیپرز کی تیاری خوب اچھے طریقے سے کرنی شروع کر دیں. آپ لوگ اگر کوئی کام مسنگ ہے پیچھے سے تو وہ جلدی سے کمپلیٹ کر لیں کیونکہ بہت جلد آپ لوگوں کا کام چیکنگ کے لیے ہم لوگوں نے اسکول میں آپ کو بلانا ہے تاکہ آپ کا کام چیک کر سکیں. ٹھیک ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. نیکسٹ لیکچر میں آپ سے ملیں گے. اللہ حافظ.